अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, सीरत के ज़िमन में हम हुदैबिया की जो डिटेल्स अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ रहे हैं, उसका उस पर जो है हम काफ़ी ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह टाइम स्पेंड कर चुके हैं। लास्ट टाइम जो है हमने उसकी तफसीलात जो है वो देखी थी कि वो क्या पॉइंट्स थे जिस पर ये ट्रीटी जो है फाइनलाइज हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उस पे अपनी मोहर लगाई और किस तरह से जो है ये पूरा वाकया जो है पेश आया। और उस वक्त मुसलमानों के लिए जो है ये सारा जो एटीट्यूड था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो मुसलमानों को लग रहा था कि आप वसल्लम इतनी ढील दे रहे हैं नो, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी ज्यादा टॉलरेंस और रवादारी जो है दिखा रहे हैं, तो ऐसा नहीं हो कि आई मीन दे वर नॉट रियली हैप्पी अबाउट इट, और बल्कि उससे दहशत ज़दा भी हो रहे थे, चिढ़ भी रहे थे। लेकिन जब उसकी बरकतें ज़ाहिर होने लगी आफ्टर सम टाइम, आफ्टर विद द टाइम पासिंग बाय, जब उन्होंने देखा इसकी बरकतें, तो जो है उनकी ज़ुबानें भी जो है फिर तारीफ से जिसे कहा जाएगा कि सरशार होने लगी। और ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत, और ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आप सल्लम का फैसला था। अब देखिए यहाँ पर एक जो मिस्टेक समटाइम्स वी डू व्हेन वी रीड सीरा, व्हेन वी रीड द बायोग्राफी ऑफ प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज हमें लगता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चीजें उस एतबार से बहुत आसान थी ना, कि अल्लाह ताला जो है वो डायरेक्टली फरमा रहे हैं। अब जैसे हुदैबिया की सिचुएशन है, तो हुदैबिया की सिचुएशन में रवादारी दिखाएं, टॉलरेंस दिखाएं, या नहीं खड़े हो जाए कड़ करके, नहीं नहीं, हाउ डे यू नॉट लेट अस एंटर काबा, क्या होगा अगर ज्यादा से ज्यादा हम हमारी गर्दनें उड़ा दी जाएंगी ना, तो ठीक है। तो इन दोनों में से कौन सा मौकफ इख्तियार किया जाए? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो ये आसानी थी कि अल्लाह ताला जो है साफ साफ बताया दिया करते थे आप वसल्लम को, कि ये करो। सो इट वाज इजियर राइट टू वॉक। अब हम क्या करें? हम जब अपने माहौल को देखते हैं, अपनी दुनिया को देखते हैं, अपने हालात को देखते हैं, तो आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन समटाइम्स वी फील कि अल्लाह क्या किया जाए। वो कुछ ना समझ में आने वाली जो सिचुएशन होती है कि क्या सही है क्या गलत, वो भी जो है बड़ी जानलेवा और डिप्रेसिंग सी जो है वो लगने लगती है। लेकिन ये बात हमें समझनी होगी कि डिसीजन इंसान ने खुद लेना पड़ता है। ये डिसीजन कि मुझे यहाँ टॉलरेंस दिखानी है, ये डिसीजन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना डिसीजन था, और ये डिसीजन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया। तो फैसले हमें खुद करने होते हैं, चॉइसेस हमें अपनानी होती हैं, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो हमारी इखलास और हमारी नियतों के एतबार से, और जो हमारे लिए बेहतर होता है उस हिसाब से हमारी जो है मदद जो है वो फरमाता है। लेकिन ये जो एक ट्रायल है कि डिसीजन जो है वो एक प्लेटर पे सजा कर नहीं दिया जाएगा, वो हमें खुद लेना पड़ेगा। इट्स अ पार्ट ऑफ अ स्ट्रगल ऑफ अ बिलीवर। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिसीजन लिया हुदैबिया का, जो उस वक्त मुसलमानों को बहुत बुरा लग रहा था, लेकिन जब उसकी बरकतें जाहिर हुई तो हर कोई जो है अब सरशारी की कैफियत जो है वो फील कर रहा था। अब हुआ ये कि ये जो मुआहिदा था उससे एक रखना जो कुफ्र की ताकतें हैं उनके बीच में पड़ गया।
देखिए हमने जब भी हुदैबिया को पढ़ा तो हमने कभी इस पॉइंट पे जो है इतना गौर नहीं किया कि हम हमारा तो सारा फोकस सिर्फ इसलिए था कि इस साल नहीं करो, ऐसे ही लौट जाओ, तुम्हारा कोई आएगा तो हम वापस नहीं लौट आएंगे। हमारी सारी फोकस, हमारी सारी अटेंशन उन पॉइंट्स पे थी। पर एक बहुत अहम पॉइंट जो एक्सेप्ट किया गया वो ये कि मुसलमान जो हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में एक पार्टी है जिनका अपना एक तशख्खुस है, इनकी एक आइडेंटिटी है, और इस आइडेंटिटी को उन्होंने ही तस्लीम किया जो अब तक इनकी आइडेंटिटी को कुचलना चाह रहे थे। एंड देवर नन अदर देन द कुरैश। कुरैश का हमेशा से ये मौकफ रहा था पिछले इतने सारे सालों में कि जब मुसलमान एबिसीनिया गए तो कहा कि अरे ये तो हमारे यहाँ के कुछ चंद जो है सरफिरे नौजवान हैं जो है हमारा हिस्सा, लेकिन हमसे जो है रूठ के हमसे बगावत करके चले गए हैं, तो आप इनको हमारे पास लौटा दीजिए। तो ये जो है इनकी हैसियत जो है महज मुसलमानों की एक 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 ऐसे ग्रुप की थी जो गुमराह हो गया हमारे अंदर से। लेकिन आज हुदैबिया की ट्रीटी साइन करके यही कुरैश जो मुसलमानों की आइडेंटिटी को एक्सेप्ट नहीं करना चाह रहा था, हर जगह उसे क्रश करना चाह रहा था, जिसके लिए उन्होंने इस्तेहजा का जो है सहारा लिया था। मक्का में सबसे पहले उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया, फिर उसके बाद जिंदगी तंग की। राइट, सबसे पहले तो खैर ब्राइब करने की कोशिश की, वो नहीं हुआ, तो फिर इस्तेहजा पे आए, इस्तेहजा से काम नहीं हुआ, मजाक उड़ाना, इस्तेहजा यानी मजाक बनाया मुसलमान, वो नहीं हुआ। तो फिर जो है तशद्दुद पर उतर आए, वायलेंस पर उतर आए। ये तीनों काम जो है, ये तीनों स्टेप्स उन्होंने अपनाए और हर वक्त अपनी मुसलमानों की आइडेंटिटी को क्रश करने की कोशिश की। लेकिन हुदैबिया के मुआहदे के जरिए से ये एक बात पूरे अरब को पहुंच गई कि मुसलमानों का अपना एक तशख्खुस है, और वो आइडेंटिटी जो है इज नो लेस देन द आइडेंटिटी ऑफ अ कुरैश। तो एक तरह से ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था मुसलमानों के लिए, to have an identity where the leader, of the polytheist forces in the Arabian Peninsula, जिनकी तरफ जो सारे जो है मजहब की अगर कोई बात आएगी, क़यादत की अगर लीडरशिप की कोई बात आएगी, तो जजीरा नुमा अरब, द अरेबियन पेनिनसुला, किसकी तरफ देखेगा? वो कुरैश की जानिब देखेगा। अब जब कुरैश ने मुसलमानों को एक आइडेंटिटी बख्श दी और एज एन एज अ पार्टी एक्सेप्ट कर लिया उनकी आइडेंटिटी को, तो दूसरे जो है उन्हें लगने लगा कि अरे भाई सबसे बड़े दुश्मन तो मुसलमान कुरैश के थे। अब अगर कुरैश ही अपनी दुश्मनी में ढीला हो गया है कि वो उनसे मुआहदा करने पर आमादा हो गया है, तो हम क्यों परायों के झगड़े में जो है अपनी नाक अपनी अपनी अननेसेसरी अपनी एनर्जीज वेस्ट करें। तो ये एक जो एक सहारा था अरेबियन पेनिनसुला में, जो कुरैश को टेसिटली हासिल था, वो सुलह हुदैबिया के जरिए कहीं पर मुनकते हो गया। हम ये देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये पैक्ट किया, जब ये मुआहिदा किया, तो एक लफ्ज मुसालहत या कॉम्प्रोमाइज, और हम में से बहुत सारे लोग कॉम्प्रोमाइज का सबक दोहराते हैं सुलह हुदैबिया की रोशनी में, और सुलह हुदैबिया ही को जो है एक रेफरेंस पॉइंट बनाकर हम बहुत सारी मर्तबा कॉम्प्रोमाइज की बात करते हैं। लेकिन हम जब सीरत पढ़ रहे हैं तो हमने देखा कि ये कॉम्प्रोमाइज इज कमिंग आउट ऑफ अ विजन। अगर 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 एक विजन नहीं है, अगर एक एम नहीं है, अगर एक पैराडाइम और डायरेक्शन और ओरिएंटेशन नहीं है मेरे पास, और विदाउट दैट जो कॉम्प्रोमाइज करूंगी मैं, वो सुन्ना का कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई वाला कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। तो देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कॉम्प्रोमाइज किया, लेकिन उसके पीछे एक विजन, एक एम था आप सल्लम का। और साथ ही साथ उस कॉम्प्रोमाइज के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन स्फीयर्स में जो है अपनी कोशिशें जारी रखी। उसमें एक जो है स्फीयर वो है इशाअत का, वो है प्रोपगेशन का। ओके, अब ये प्रोपगेशन किस किस लेवल पे हुआ वो हम देखेंगे। दूसरा था पॉलिटिकल या सियासत के तौर पर। ओके, और
तीसरा जो था वो था आर्म्ड, वो था मिलिट्री, जिसे हम कहेंगे फौज के तौर पर। तो ये 3 स्फीयर्स हैं जिसमें हमें नजर आता है कि सुलह हुदैबिया जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फतेह मुबीन करार दिया, और अब तो हाथ पर हाथ धर के बैठना ही था ना, पैर फैला के, कि हम तो फतेह मुबीन हासिल करके आए। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये कॉम्प्रोमाइज फरमाया, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे पॉइंट्स कबूल कर लिए सुलह हुदैबिया के, तो साथ ही साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक्टिविटीज इन तीनों स्फीयर्स में जो है वो बहुत ज्यादा जो है उसमें उसमें उसको एक्सिलरेट किया, उसमें और ज्यादा जो है तवानाई जो है आप सल्लम ले आए। एक तो इशाअती थी, प्रोपगेशन की थी, दूसरी सियासी थी, पॉलिटिकल लेवल पे जो भी अलायंसेस बना रहे थे जो दूसरी फोर्सेस थी। अब साउथ में थोड़ा जो है पीस हो गया, तो अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख जो है नॉर्थ की जानिब किया। इसी तरह से फौजी और फौजी जो अस्करी कुव्वत है, उसकी अहमियत का अंदाजा जो है 2023 और 24 में हमें जितना हुआ वो शायद इससे पहले नहीं हुआ था। कि at the end of the day in today's world what matters is the power। बाद में सिर्फ इल्जामात हैं, इल्जामात की तरदीद है, जिसके पास पार है वो नुकसान पहुंचाकर चला जाएगा, बाद में सिर्फ आप लकीरें पीटते रहें, फिर वो इंसाफ को भी तोड़ लेगा, मरोड़ लेगा। वो सुप्रीम से सुप्रीम कोर्ट ऑफ लॉ में जो है ऐसे फैसले करेगा जिनका इंसाफ से दूर दूर तक का कोई ताल्लुक नहीं होगा, और वो पूरी की पूरी आबादियों को जो है नीज तो नाबूद कर देगा। बाद इसके कि उन्होंने इतने बड़े बड़े चार्टर और पैक्ट्स जो हैं वो दुनिया में साइन कर रखे हैं कि कोई जो है अब मजीद जीनोसाइड्स और इस तरह से जो है कत्ले आम की रविश नहीं अपनाई जाएगी। लेकिन हमने देखा कि दुनिया में फौजी और अस्करी ताकत कितनी ज्यादा जो है वो अहम है। At the end of the day, administration is run only with the might of power। जब सामने वाले को पता होता है कि आपके हाथ में एक डंडा है और वो डंडा पड़ सकता है, तो बस वो एक डर है जो उसको अपना हाथ उठाने से रोकता है आपके खिलाफ। That's the reality of the world। और हम ये देखते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं किया कि भाई मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे तो अल्लाह ने लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली के वादे के साथ भेजा है, तो मेरा दीन तो सारे दीनों पर जो है वो गालिब होकर रहेगा, तो मुझे क्या जरूरत है कुछ भी करने की। So one concept that we see very prominently in the Sunnah and the Seerah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is constant striving, is constant endeavor, is constant action। कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त एक्शन जो है वो कर रहे हैं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हर वक्त जो है वो सरगर्म दिखाई दे रहे हैं। आई मीन सुभान अल्लाह, द अमाउंट ऑफ एनर्जी, द अमाउंट ऑफ जिसे कहा जाएगा कि चीजों को कर लेने की ताकत और कुव्वत। that was so amazing with Prophet sallam, with his sahaba karam and even with sahabiyat। I mean हम और आप तो अपनी इतनी कुशंद और इतनी आरामदेह जिंदगी में भी जो है कोई एक्स्ट्रा एफर्ट लेना हमारे लिए कितना एक टास्क है आज की हमारी जिंदगी में लेकिन हम इन लोगों की जिंदगियां देख रहे हैं कि कितनी स्मूथली और कितनी खूबसूरती के साथ जो है ये अपने वेरियस स्फीयर्स ऑफ जो जिंदगी है उसको फुलफिल कर रहे होते हैं, और कितनी खूबसूरती के साथ। सो ऑल राइट, हम ये देखते हैं हुदैबिया के बाद कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों स्फीयर्स में जो है अपनी सरगर्मियों को मजीद बढ़ा दिया, इशारती, सियासी और फौजी और अस्करी। And that we will see in further lectures कि कैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जहां तक प्रोपगेशन का ताल्लुक है, उसका एक सिलसिला तो ये था 1-to-1 बेसिस पे
जैसे ही पीस कुरैश और मुसलमानों के दरमियान साइन अप हो गया, तो देवर स्मूदर एक्सचेंज, स्मूदर एक्सचेंज, यानी लोग अब आसानी से एक दूसरे से मिलने लगे, ट्रैवल होने लगा, लोग आराम से एक दूसरे से बैठ के बात, और वो लोग जो मदीना है वो मुतासिर हुए बिना नहीं रहे। सो यू सी, ये बहुत एक इम्पोर्टेंट चीज है हमारे लिए कि इशाअत सिर्फ लेक्चर से नहीं होती है, डिबेट से लोगों का दिल नहीं जीता जाता। दिल जीता जाता है हम अपने हुस्न सुलूक से, अपने रवैयों से, अपने तर्ज अमल से। तो रिलेशनशिप्स जो है, और आज की दुनिया में वैसे भी रिलेशनशिप्स जो है वो एक एक बड़ा प्रॉब्लम है, और वेस्ट में तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना। और इस्लाम के पास और मुसलमानों के पास जो एक कुव्वत है वो इसी इसी ह्यूमन रिलेशन और हुकूकुल इबाद की है, जिसमें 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 आई मीन दीन ने जिसको इस कदर अहमियत दी हुई है। तो हम ये देखते हैं कि प्रोपगेशन में एक तो वन टू वन लेवल पे है कि अपने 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 जिंदगी से, हमारे अपने किरदार से, मुसलमानों की माशरत से, मुसलमानों के अखलाक से मुतासिर होकर बहुत सारे लोग जो है वो इस्लाम के इस्लाम में हल्का बगोच जो है वो हुए हैं। दूसरा हम ये देखेंगे और उसकी तफसील देखेंगे अभी कि किस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ जजीरतुल अरब में, पेनिनसुला ऑफ अरेबिया, बल्कि उसके बाहर की भी जो ताकतें हैं उन तक अपने पैगामात पहुंचाए, उन तक दावत पहुंचाई, उनके सामने दीन की इशाअत की, उन्हें खतूत लिखे, उन्हें अपना पैगाम दिया। तो एक इंटरनेशनल लेवल पर भी जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सरगर्मियों को जो है वो और मजीद जो है वो बढ़ा दिया। और एक बहुत ही डिफरेंट रद्द अमल है उससे, जो आमतौर पर हमारा होता है कि एक एक कामयाबी मिली नहीं कि हम जो है उस कामयाबी ही के जश्न को मनाने में इतना वक्त लगा देते हैं कि फिर दूसरा जो हमारा स्टेप है वहां पर फिर हम थोड़े कमजोर पड़ जाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हम ये देखते हैं कि एक कामयाबी जो है वो दूसरी कामयाबी को लीड करती है, एक अचीवमेंट दूसरे अचीवमेंट को लीड करता है। एक स्टैग्नेशन नहीं दिखाई देता कि बस उसी में, उसी कामयाबी को लेकर जो है उसी का सेहरा बांधे हुए हम घूम रहे हैं ना, और उसी के जश्न मनाने में लगे हुए हैं। तो प्रोपगेशन का जो स्फीयर है उसमें हम देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया के बाद किस किस्म की जो है इशाअती सरगर्मियां, प्रोपगेशन की सरगर्मियां जो है वो शुरू की, not just at one-to-one level, but even at the diplomatic and the international level. दूसरा हम ये देखेंगे कि जो पॉलिटिकल अलायंसेस थे वो किस तरह से चारों सिमत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मजीद जो है वो फास्टर किए। यानी वो लोग जो इस्लाम की शायद से अंदर आ सकते थे इस्लाम में, उन्हें इस्लाम में दाखिल करवाया। जो लोग अभी भी मुतजब्जिब थे उनके साथ जो है ट्रीटी साइन की, उनके साथ जो है इस किस्म के अलायंसेस बनाए कि फिर जो है मजीद पीस जो है कायम जो है वो दुनिया में रहे। और तीसरा हम देखेंगे कि एक जो बहुत बड़ा थ्रेट था मदीना को वो नॉर्थ से था, स्पेशली नियर द सीरियन बॉर्डर, जो हम खैबर का इलाका है। देखा कि जब मदीना से यहूदियों को एक्सपेल किया गया तो ये जो कैनुका और बनु नदीर और कुरैजा, क्यू एंड क्यू की तफसील हमने देखी। तो ये जो दो कैनुका और नदीर वाले थे ये सारे के सारे जो है जब इन्हें एक्सपेल किया गया तो ये नॉर्थ में ही जाकर आबाद हुए। कुछ जो है खैबर में आबाद हुए, कुछ फदक में, कुछ वादिल कुरा में, तो गर्ज इस तरह से ये नॉर्थ की तरफ जो है ये चले गए। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि ईस्टर्न साइड में गतफान, हवाजीन और इस किस्म की जो है फोर्सेस थी। अब इन लोगों की जो दोस्तियां थी वो लालच पे मुबनी थी, यानी यहूदियों ने जो है उनको अपने पैसे से जो है उनकी दोस्तियां जो है खरीदी हुई थी। उनकी उनकी जिसे कहा जाएगा उनकी वफादारी जो थी वो खरीदी हुई वफादारी थी, बिकॉज यहूदी जो है उन्हें माल से खरीदे हुए थे। और वो आउट ऑफ लाइक मोर प्लंडर या और फायदा हासिल करने के लिए मदीना पर हमला करने के लिए किसी भी वक्त तैयार रहते थे।
सो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ तक फौजी और अस्करी मामला था, इसके इसके अंदर भी जो है एक और शिद्दत जो है वो पैदा की और इन सारे मामलात को हल फरमाया। और आप सल्लम निश्चिंत नहीं बैठे कि अब तो फतेह मुबीन जो है वो हासिल हो गई है। ये हमने लास्ट टाइम जो है अबू जिंदल का वाकया देखा था, राइट? अब मैं आपको एक अबू बसीर है उनका वाकया भी सुनाना चाहती हूँ। अबू जिंदल का वाकया जो था वो बहुत ही इमोशनल था, फुल ऑफ फीलिंग्स था। और हम सब जो है जब भी उस वाक़ये को पढ़ते हैं, मुसलमानों की बेबसी और मुसलमानों की लाचारी को एक्सपीरियंस करके जो है, आई मीन वी कैन एक्सपीरियंस, वी नो व्हाट इज लाचारी नाउ, यू नो। और हम उसको बहुत अच्छी तरह से उसको महसूस कर सकते हैं। एक दूसरे यंग मैन है अबू बसीर, ये जो है किसी तरह से भाग कर आ गए मदीना। अभी आए, अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बसीर से कहा कि अबू बसीर, हाउ कुड यू कम हियर व्हेन आई कांट कीप यू, हमारा मुआहदा है। और इनके पीछे पीछे दो मैकन्स भी जो है वो आ गए। ओके। और कुरैश ने इनको भेजा कि भाई इनको लेकर आओ बसीर को वापस मक्का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अबू बसीर को लौटने का कहा तो अबू बसीर ने प्लीड भी किया कि या रसूल अल्लाह, आप मुझे मुशरिकीन के पास लौटा रहे हैं कि वो मुझे अपने दीन के सिलसिले में आजमाइश में डालें। हम्म। आप सल्लम जो है बार बार उन्हें कुशादगी की उम्मीद दिलाते रहे और फरमाते रहे कि नहीं, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी पैदा करेगा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए राहों को कुशादा करेगा। हम्म। अब अबू बसीर सो इंटेलिजेंट, अब ये जब रास्ते में निकलते हैं तो उन्हें समझ में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुझे रख नहीं सकते, मक्का जाऊंगा तो मुझे दीन पर चलने नहीं दिया जाएगा, तो अब मैं करूं क्या? तो वो अपने ही जो ये दो एस्कॉर्ट आए हुए थे उनको ले जाने के लिए, उनमें से एक की तलवार ले लेते हैं और उसी को कत्ल कर डालते हैं। दूसरा जो रहता है वो भाग कर, वो अपनी जान बचाने के लिए भागता है और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है और कहता है कि भाई आप खुद जो है इन्हें रख लीजिए, नो आई मीन, और गिव मी द गारंटी ऑफ माय लाइफ, यानी वो आपसे सल्लल्लाहु के पास रिफ्यूज लेने के लिए आता है। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इतना एक फकरा जो है अदा किया, आप वसल्लम ने ये जुमला अदा किया, आप वसल्लम ने फरमाया, और ये सही बुखारी में जो है ये रिकॉर्डेड है कि आप वसल्लम ने फरमाया कि अगर कुछ लोग इसके साथ होते तो ये शख्स तो जंग की आग भड़का देता। और Abu Basir was intelligent enough to intercept what did it mean. It was not, I mean, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही उसे कह दिया कि देखो अबू बसीर, हम तुम्हें यहाँ नहीं रख सकते। तो अबू बसीर ने ये किया कि ये जो कोस्टल एरिया है, अगर ये अगर हमारा मदीना है और ये हमारा मक्का है, तो ये जो इलाका है कोस्टल एरिया, जैसे हम तिहामा या रेड सी है ना, तो यहाँ पर जो है कहीं आकर ये बस गया। अब ये रूट जो है, दिस इज अ रूट दैट द Meccans take to reach Syria. जो शाम की उनकी पूरी तजारत है वो इसी रास्ते से होकर जाती है। अब जब अबू बसीर यहाँ आए तो मक्का में ये खबर मिली लोगों को, यू नो, कि अबू बसीर को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में तो नहीं रखा, लेकिन ये किसी और जगह चले गए हैं। वलीद इब्नुल वलीद, आपने हमने देखा था, यू नो, कैसे इनके भी घर वालों ने जो है इन्हें इन्हें मुसलमान नहीं होने दिया और इन्हें जो है कैद करके रखा। इन्होंने भी जो है किसी तरह फरार हासिल किया और अबू बसीर के पास जाकर जमा हो गया। इस तरह से कुछ 70 असहाब थे जो यहाँ जाकर जो है इस कोस्टल एरिया में एक जगह इन्होंने कैंप कर लिया। अब इन लोगों ने कुरैश का जो है रास्ता जो है तंग कर दिया, उसके काफिले को जो है गुजरने नहीं देते। अगर कोई इंडिविजुअल कुरैशी मिल जाता तो उसे भी जो है बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता। और फिर अब कुरैश तंग आ गए, उन्होंने कहा कि नो, आई मीन व्हाई टू टेक, यू नो, एक दूसरा हेडेक क्यों बढ़ाया जाए। और इसी कुरैश के लिए उसकी पॉलिटिकल या उसका जो मॉनेटरी गेन था वो सबसे इम्पोर्टेंट था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में
اسلام کا پیغام لے کر آئے ہیں، تو اس وقت کی جو پوری سوسائٹی ہے، میکن سوسائٹی، اٹ واز مور آف اے کیپیٹلسٹ سوسائٹی، جو کہ ہم آج دیکھتے ہیں، جہاں سب سے زیادہ اہمیت دولت کی ہے، پیسے کی ہے. لوگ لوگ دولت ہی کو معیار بنا کے جو ہے لوگوں کو اہمیت دیتے ہیں یا ان کی اہمیت کو کم کرتے ہیں. تو قریش نے کہا کہ ارے بھائی یہ ہمارے راستے بھی تنگ کر رہا ہے، ہمارے یہ جو پورا گروپ ہے. سو یہ خود گئے مدینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود درخواست کی کہ پلیز آپ انہیں مدینہ بلا لیں. دیکھیے ود ان اے ایئر پوری ڈائنامکس چینج ہو رہی ہے. 1 سال پہلے حدیبیہ کی صلح کے وقت انہوں نے خود کہا کہ آپ کے پاس اگر کوئی آئے تو آپ اسے لوٹا دیں گے، لیکن اب یہ راستہ نکلا کہ وہ خود جو ہے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ جو ہے انہیں اپنے پاس بلا لیجیے. I mean, this is amazing. اب یہ جو واقعہ ہے یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب مثال ہے. کس چیز کی عجیب و غریب مثال ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ نہ ہی میں مسلمانوں کے ساتھ ہوں، نہ ہی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی میں ہوں کہ جہاں پر مجھے کانسٹنٹلی ایک میرے ایمان کو تازگی مل رہی ہے. میں ایک گریٹر ویژن کا حصہ ہوں، اور جہاں پہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی نصیب ہے. اور دوسری طرف جو ہے جو دشمن کا جبر و تسلط ہے اس کو فیس کرنے کے لیے مجھے اکیلے چھوڑ دیا گیا. رائٹ، یعنی جو پازیٹیو انفورسمنٹ ملنا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی کا، یا جو وہی ہے، جو اسلام کی تعلیمات ہیں اس کا، ان سب سے بھی میں محروم ہو جا رہی ہوں، ہے نا. I mean, if I am in the camp of Abu Basir, I'm losing out, right? ایک تو مجھے کچھ پازیٹیو نہیں مل رہا ہے کہ مجھے میرے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے، ان دا سینس کہ مجھے میری تعلیم اور تربیت کا انتظام ہو کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں، اور دوسری طرف مجھے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے اکیلے چھوڑ دیا گیا ہے. تو یہ کتنی عجیب و غریب سچویشن تھی. لیکن اس میں بھی ابو بصیر اور ان کے ساتھیوں نے جو ہے اپنی ایمانی قوت سے جو ہے فتح حاصل کی. دیکھیے اس زمانے میں کمیونیکیشن اتنا آسان نہیں تھا کہ چلیے وہ یہاں بیٹھ جاتے کوسٹل ایریا میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی جو ہے ان کے پاس آ رہی ہوتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو ٹرین کر رہے ہیں، ان کی تربیت کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کے صحابہ کرام سیکھ رہے ہیں، وہ ان سب سے جو ہے محروم ہے. لیکن انہوں نے اسی چیز کو اپنا سرمایہ بنایا جو ان کے پاس تھی، آلریڈی تھی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ارے ہمیں تو اب اور نہیں سیکھنے مل رہا ہے نا، تو کیا فائدہ. نہیں، انہوں نے جو کچھ ان کے پاس تھا اسی کو اپنا سرمایہ سمجھا، جو ان کی دسترس میں تھا اسے لے کر جو ہے وہ اٹھے ہیں. تو ہمارے لیے جو ہے یہ مثال ہے کہ جو آلریڈی میرے پاس جتنا ہے، ہو سکتا ہے اٹ may not be everything or it may not be the best and there's still so much to be learned. لیکن ابھی میرے پاس جتنا ہے اور میرے پاس اب مزید حاصل کرنے کے ذرائع نہیں ہے، تو میں اسی کے ساتھ جو ہے اپنے جاب کو یا اپنے کام کو یا اپنی جو ذمہ داریاں ہیں اس کو ادا کرنا شروع کر دوں. اور اللہ کی کتاب کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا جتنا علم ہے مجھے آلریڈی، جتنا میں جانتی ہوں، اسے ہی میں اخلاص نیت کے ساتھ سینے سے لگاؤں اور اس پر جو ہے عمل پیرا ہونا شروع کر دوں. اب the most sad part, I don't know if it was sad, is this that جب تک یہ خبر لے کر ابو بصیر کے پاس یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ میسج سفیر لے کر آتا ہے، میسنجر کہ آپ لوگ مدینہ لوٹ آئیے، اس وقت تک ابو بصیر بہت بیمار ہو چکے ہیں اور یہ مدینہ نہیں پہنچ پاتے ہیں. کچھ چند دنوں پہلے ابو بصیر جو ہے وہ انتقال فرما جاتے ہیں. سو آئی مین ہماری نظروں سے تو وہ so much of pain, there is a constant separation. I mean ہم اپنی وہ محبت جو صحابہ کرام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی
ہم شاید اسے امیجن بھی نہیں کر سکتے. اس ڈیڈیکیشن، اس محبت کے ساتھ جس سپریشن سے انہیں گزرنا پڑا، وہ بہت ہی المناک، وہ بہت ہی دردناک رہی ہوگی ابو بصیر کے لیے. پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ پورا ریزسٹنس، ایک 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 آگ کا دریا تھا جو عبور کر کے یہ لوگ نکلے تھے مکہ سے. پر ابھی بھی جو ہے وہ ان کے لیے کوئی سبز باغ نہیں بچھا ہوا تھا راحتوں کا. مزید جو ہے وہ اپنے لیے خود جو ہے وہ سامان کرنا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کرے گا. تو اللہ تعالیٰ کشادگی عمل میں پیدا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کشادگی ان کے لیے پیدا کرتے ہیں جو مستقل جو ہے وہ عمل اور عمل صالح جو ہے اسے انجام دیتے رہتے ہیں. اب یہ تھا ابو بصیر اور ان کے ساتھیوں کا واقعہ. آئی تھنک Abu Basir and his group, has so many lessons for people who live as minority, people who are away, from the support of a larger group. Larger group جو ہے اپنے آپ میں ایک قوت فراہم کرتا ہے. ابو بصیر اور ان کے ساتھیوں کو یہ قوت حاصل نہیں تھی. پرسیکیوٹڈ تھے، ستائے ہوئے تھے، اور بہت زیادہ ریسورسز نہیں تھے ان کے پاس. اور اس کے باوجود اپنی روحانی طاقت، اپنی اسٹریٹجیز سے انہوں نے کیسے اپنے لیے راستے بنائے، اس کی ایک درخشاں مثال ہے. اور یہ ہمارے لیے بہت زیادہ معنی رکھتی ہے ابو بصیر اور ان کے ساتھیوں کی یہ داستان، یہ واقعہ. اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی ہی روحانی قوت عطا فرمائے اور عمل کی ایسی ہی جو ہے ہمارے اندر جذبہ جو ہے وہ پیدا کرے انشاءاللہ. صلح حدیبیہ کے بعد ایک بہت ہی جیسے ہم کہیں گے اسٹوئک معاملہ جو مسلمانوں کو پیش آیا وہ تھا خواتین کا. صلح حدیبیہ میں خواتین کے تعلق سے جو ہے کوئی ایسی بات نہیں کہی گئی تھی کہ اگر کوئی خاتون مکہ سے یہاں آ جائیں تو کیا کیا جائے گا، اور مدینہ آ جائیں اور کیا ان کو بھی لوٹانا ہوگا. تو اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو جو ہے یہ حکم دیا. اور ممتحنہ، سورۃ الممتحنہ قرآن کریم کی 7 نمبر کی سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 10 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات فامتحنوہن اللہ اعلم بایمانہن فإن علمتموہن مؤمنات فلا ترجعوہن الی الکفار لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب مومن عورتیں ہجرت کر کے تمہارے پاس آئیں تو ان کے مومن ہونے کی جانچ پڑتال کر لو، اور ان کے ایمان کی حقیقت تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. پھر جب تمہیں معلوم ہو جائے کہ وہ مومن ہیں تو انہیں کفار کی طرف واپس نہ کرو، نہ وہ کفار کے لیے حلال ہیں اور نہ کفار ان کے لیے حلال ہیں. اب دیکھیے as a woman, when we read Quran, this ayat gives so much of respect to a woman's decision. اور عورت کو اللہ تعالیٰ نے وہ احترام، وہ اختیار بخشا ہے کہ اگر اس نے ایک ڈیسیژن لیا ہے، اور پہلی بات تو وہ ڈیسیژن لینے کی حقدار ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ڈیسیژن کو جو ہے ایکسپٹ کر رہے ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ تو ناقص العقل ہے، وہ کیا لے گی ڈیسیژن. اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ اگر اس نے جو ہے یہ لیا ہے ڈیسیژن تو اس کی پاسداری کی جائے گی. تو عورت کا ایک وجود، اس کے ایک معنوی وجود کا احترام جو ہے وہ بار بار قرآن جو ہے اسے ایکسپٹ کرتا ہے اور اسے ایکنالج کرتا ہے. ایک جو بات یہ آیت اگر آج اپلائی کرنا پڑے تو ہمارا سارا جو کانسنٹریشن ہوگا وہ اس طرف نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو جو ہے ڈیسیژن کی آزادی بھی بخشی ہے اور اسے ایکسپٹ بھی کیا ہے، بلکہ ہمارا سارا فوکس جو رہے گا وہ یہ کہ تم ان کے ایمان کی جانچ کرو.
اب اس میں بھی ہمارا سارا فوکس یہ رہے گا کہ عورت کے ایمان کی جانچ کون کرے گا، مرد کرے گا یا عورت کرے گی. اب اگر مرد کرے گا تو وہ ینگ ہوگا کہ وہ اولڈ ہوگا. سو یو سی ہمارا جو سارا فوکس اور جو سارا اٹینشن ہوتا ہے وہ ان سوالوں میں جو ہے زیادہ الجھا ہوا ہوتا ہے. لیکن یہ سوال کسی نے بھی نہیں کیا اس وقت. اور اللہ تعالیٰ نے تو صاف صاف بتا دیا کہ بھائی کسی کے دل میں کیا ہے اس کی جانچ تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے ہیں نا. ایمان کی حقیقت تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو ایک بار اگر اس نے اسلام قبول کر لیا اور اپنی زبان سے وہ کہہ رہی ہے کہ وہ مسلمان ہے، تو پھر جو ہے قانونی طور پر جو ہے وہ اس بات کی حقدار ہے کہ اس کا شمار مسلمانوں میں سے ہو، الا یہ کہ اس نے کوئی ایسا ایکشن یا کوئی ایسی حرکت کی ہو جس کی ایویڈنس جو ہے وہ اس کے خلاف جاتا. اب ہم آتے ہیں یہ ایک اہم جسے ہم کہیں گے کہ اسٹیپ تھا جو لیا گیا. اب جب یہ حکم آیا ہے کہ اب یہ حلال نہیں ہے یہ عورتیں، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو ہے 2 مکن عورتوں سے جو ہے ان کا نکاح تھا جو اب بھی جو ہے مشرکہ تھیں. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں طلاق بھیج دی. ان 2 خواتین نے جو ہے پھر نکاح کیا. ایک نے معاویہ ابن ابو سفیان سے، اوکے، اور دوسری جو ہے ان کا نکاح صفوان سے ہوا، صفوان ابن ابی امیہ. معاویہ کا ذکر جو ہے ہمیں سیرت میں نہیں ملتا ہے، پر جب ہم سیرت سے آگے اسلامی تاریخ میں جب خلافت کا دور پڑھیں گے تو ان کا ایک بہت بڑا کردار جو ہے ہمیں دکھائی دے گا. تو یہ سارے ڈیولپمنٹس ہوئے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اسی زمانے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جو وائف ہیں ام رومان، جو کہ حضرت عائشہ کی والدہ ہیں، ان کا انتقال ہو جاتا ہے. ام رومان واز اے ویری بیوٹیفل وومن اٹ سیمز اور شاید حضرت عائشہ کی جو بیوٹی تھی اس کا بہت بڑا کریڈٹ ان کی جینز کو بھی زیادہ تھا کہ ان کی اماں اتنی بیوٹیفل تھی. اور ام رومان کی بیوٹی کے اوپر کمنٹ ہمیں ملتا ہے اسلامی تاریخ میں. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ کمنٹ کیا ہے حضرت ام رومان کے تعلق سے. اور ام رومان ایک مسلمہ تھی. اب جب ان کا انتقال ہوا ہے تو ان کے حضرت ابوبکر کے ایک بیٹے تھے جن کا نام تھا عبد الکعبہ. اور یہ جنگی احد میں جو ہے تلوار سینت کے کھڑے بھی ہو گئے تھے. اور حضرت ابوبکر اپنے بیٹے کو جو ہے اسی وقت اس سے جو ہے he wanted to attack his own son، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق سے منع فرمایا. تو یہ بھی جو ہے جب اپنی امی کی انتقال کی خبر سنے ہیں تو یہ مدینہ آئے اور یہاں آ کر انہوں نے اسلام قبول فرمایا. اور ان کا نام تھا عبد الکعبہ، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام عبد الکعبہ سے عبد الرحمن کر دیا. عبد الکعبہ نام میں کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ کعبہ از سمبولک، جسے ہم کہیں گے کہ ایک شاعر ہے، یہ ایک اللہ تعالیٰ کی علامتی اس کا ایک سمبولک امپورٹنس ہے. لیکن کوئی بھی مسلمان جو ہے وہ کعبہ کی پرستش نہیں کرتا ہے، تو ٹیکنیکلی کوئی بھی عبد الکعبہ نہیں ہو سکتا. تو جہاں تک مسلمان بننے کے بعد نام چینج کرنے کا تعلق ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی جب مسلمان بن جائے تو اسے لازماً ایک عربک اوریجن کا نام لینا پڑے گا. قاعدہ یہ ہے کہ اگر اس کے نام میں کوئی شرکیہ ایلیمنٹ شامل ہے، چاہے پھر وہ کسی بھی کلچر کا ہو، چاہے وہ کسی بھی خطے کا ہو، تو وہ نام جو ہے وہ چینج کر دیا جائے گا. اور ایسا کوئی بھی نام جس میں کوئی شرکیہ ایلیمنٹ شامل نہیں ہو اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں چینج کیا. تو یہ اسلامک نیمز جو ہے وہ عربک نیمز نہیں ہے، they are not synonyms. اسلامک نیمز کا مطلب یہ ہے کہ جس میں کسی شرک کا ایلیمنٹ نہ ہو. ایک اور واقعہ پیش آ رہا ہے ہاؤس ہولڈ میں، اور وہ عبید اللہ ابن جہش کا.
उबैदुल्लाह इब्न जहश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्स्ट कजिन हैं। आप वसल्लम की फुप्पी हैं उमैमा, उनके बेटे हैं। जहश फैमिली के चार जो ये जो कजिन है, अब्दुल्ला, उबैदुल्ला, ज़ैनब एंड हमना रदियल्लाहु अन्हुम, तो ये सारे के सारे आप वसल्लम से बहुत ही मोहब्बत करने वाले बड़े जानिसार थे आप वसल्लम के। amongst the first and the earliest converts were उबैदुल्लाह इब्न जहश। ये उस जमाने में जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में अपनी दावत का आगाज किया, ये एक ईसाई थे। और फिर जब आप वसल्लम ने दावत पेश की तो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, और ये एबिसीनिया जो है वो रवाना हुए अपनी वाइफ के साथ। उनकी वाइफ है उम्मे हबीबा, द डॉटर ऑफ अबू सुफियान। ओके, a woman, you know, a daughter of a leader. She is not an ordinary woman. She is from an aristocratic class. So उम्मे Okay. हबीबा जो है वो इनकी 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 वाइफ है। उबैदुल्लाह जहश जो है वो towards the end of his life had become a murtad, and he once again embraced ईसाइयत। उन्होंने इख्तियार की और उसी में जो है उनका इंतकाल हुआ है। अब हजरत उम्मे हबीबा रदियल्लाहु अन्हा जो है, उनके लिए जिसे बोला जाएगा ना द गम के ऊपर गम, यू नो, कि जैसे यही गम काफी नहीं था कि शौहर मुर्तद हो गया, बल्कि अब जो है वो बेवा भी हो गई हैं, वो दियार गैर में, एक ऐसी कंट्री में जो खुद का नहीं है, एंड यहाँ पर ये लोग एज एज रेफ्यूजीज के तौर पर जो है रह रहे हैं, एज माइग्रेंट्स जो है वो लोग यहाँ रह रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है नजाशी के पास एक मैसेंजर रवाना किया कि वो हजरत उम्मे हबीबा का निकाह जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन एब्सेंस जो है वो पढ़वाए। तो ये हमें सुन्नत से ये मिलता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शख्सी तौर पर मौजूद नहीं है नजाशी के दरबार में, बट इन एब्सेंस जो है वो निकाह ऑफिशिएट किया गया और एक अथॉरिटी है नीगस, उन्होंने निकाह पढ़ाया। एंड द मोर इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट उम्मे हबीबा's निकाह विद प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज दिस दैट नजाशी ने इसके बाद एक दावत का भी एहतमाम किया। हालांकि वो लड़की वाले थे या लड़के वाले थे, तो उन्होंने दावत का एहतमाम किया, सबको दावत खिलाई शादी की। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हज़रत जाफर इब्न अबी तालिब को ये मैसेज भी भेजते हैं कि वो आप सल्लम की जो वाइफ है अब उम्मे हबीबा, उन्हें भी और दूसरे जो मुसलमान हैं वो भी सारे वापस आ जाए। अब अब ये लोग यू नो जो एबिसीनिया में थे, उनका भी एक जबरदस्त कंट्रीब्यूशन रहा इतने सालों। तकरीबन ये लोग गए हैं द कुरानिक ईयर फिफ्थ में, ऑलराइट, कुरानिक ईयर फिफ्थ में जो है ये लोग एबिसीनिया माइग्रेट किए हैं, और अब अराउंड कुरानिक ईयर 19 में जो है ये लोग वापस आएंगे। तो मोर देन 13 years जो है, 12 to 13 years they had been in Abyssinia। और ये एक बहुत दरख्शां मिसाल है इस्लाम के प्रोपगेशन की जो एबिसीनिया में इन लोगों ने कायम की। इन लोगों ने मुस्तकिल वहाँ पर प्रोपगेशन का भी काम जारी रखा, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि वहाँ पर ईसाइयत की प्रोपगेशन भी उतनी ही जबरदस्त होती थी। सोचिए ना, उबैदुल्लाह इब्न जहश जो मुर्तद हुए होंगे वो ऐसे थोड़ी ना हुए होंगे ना, वहां पर भी वो काम जारी होगा। लेकिन इसके बावजूद कि ये लोग इतने कम थे तादाद में और इतना इनके पास ताकत नहीं थी, इन लोगों ने जो है अपनी दावत का काम जारी रखा, और अपनी दावत के साथ साथ अपने तर्ज अमल से इन्होंने एक बहुत खूबसूरत मिसाल कायम की। बहुत सारे लोग हबशा में जो है मुसलमान हो गए अबिसीनिया में, और बहुत सारे लोगों ने जो इस्लाम कबूल फरमा लिया। अब जहाँ तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इशाअती, हमने 3 स्फीयर्स देखे ना जहाँ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अपनी जो सरगर्मियां हैं उसको तेज कर दिया। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो प्रोपगेशन की साइड है, जो इशाअती साइड है, उसे देखते हैं कि अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ कहाँ अपना पैगाम जो है वो पहुंचाया। तो एक तो लोकल लेवल पे था,
جو ہم نے دیکھا تھا پولیٹیکل جو کنڈیشن تھی عربیہ کی، پیننسولا آف عربیہ کی، کہ اس کے بہت سارے ایسے خطے تھے جہاں پر یا تو ایک گورنر اپوائنٹ کر دیا جاتا تھا جو بڑے بڑے سپر پاورز تھے اس زمانے کے، جیسے بائزینٹینز، رومنز، یا جو پرشین پاور تھا، ان کے گورنرز ہوتے تھے، یا ان کے گورنرز نہ ہوتے تھے. تو یہاں جو الگ الگ اسٹیٹس تھیں پیننسولا آف عربیہ میں، ان لوگوں نے خود جو ہے الائنسز کیے ہوئے تھے، اور کسی بڑے سپر پاور کی چھتر چھایا میں جو ہے یہ لوگ رہ رہے ہوتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جو 3 انٹرنیشنل جسے ہم کہیں گے پیغامات بھیجے، اس میں ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہیراکیولس کو جو ہے، ہرکل جسے ہم اردو میں کہتے ہیں، اسے پیغام بھیجا. یہ ایک رومی بادشاہ ہے، رائٹ، رومن ہے. اور اس کو کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیریا کا جو گورنر ہے، یہ رومن گورنر ہے، اس کو بھیجا، اور اس کے ذریعے سے ہیراکیولس کو جو ہے پیغام پہنچایا. So this was the first one. جو سیکنڈ انٹرنیشنل پیغام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا وہ ایجپٹ. اگر سیریا یا نارتھ میں ہے، اور اگر آپ کا افریقہ، تو ایجپٹ would be somewhere over here. تو یہ مدینہ سے دوسرا پیغام مقوقس کو گیا ہے. اوکے، وہ اس مقوقس، جس طرح ہر جگہ کے ایک جو پاور، پیپل ان پاور اور اتھارٹی ہوتے ہیں، ان کا ایک فیملی نیم یا سر نیم جسے ہم کہیں گے ہوتا ہے ڈائنیسٹی کا. تو ہیراکیولس جو ہے وہ رومن کا تھا. اسی طرح سے ایجپشن جو تھا وہ تھا مقوقس. اور یہ مقوقس جو ہے یہ الیگزینڈریا، جسے ہم they were Coptic Christians. Okay, Coptic یعنی those Christians who are Christian since generation، جو ابھی نہیں ابھی نہیں آئے ہیں، they are not new converts. تو ان کو بھیجا. اور تیسرا جو انٹرنیشنل پاور تھا وہ تھا پرشیا. اور یہاں پہ اس زمانے میں خسرو جو ہے اس کی حکومت قائم تھی. تو اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیغام بھیجا. اور یہ کس کے ذریعے سے بھیجا؟ اس کا ایک وائسرائے تھا خسرو کا، یمن از ڈاؤن ساؤتھ. تو اس کا وائسرائے جو تھا یمن، اور اس وائسرائے کے ذریعے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے یہ لیٹرز جو ہے وہ روانہ فرمائے تھے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے لیٹرز بھی جو ہے دیے، جو اتنے بڑے بڑے پاورز کو نہیں تھے، لیکن جسے ہم کہیں گے کہ نسبتاً جو چھوٹے پاورز ہیں انہیں روانہ فرمائے تھے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایبیسینیا میں نجاشی کو، ایبیسینیا سمویئر ہیئر، ہاں، ایبیسینیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچائے. نجاشی ایک ہے، نیگس جسے ہم کہتے ہیں، نجاشی یا نجاشی ان عربک اور انگلش میں نیگس کہتے ہیں. اس کا نام تھا الشامہ. آئی تھنک ہم نے یہ ساری ڈیٹیلز جو ہے دا مائگریشن ٹو ایبیسینیا میں کور کی ہیں. دوسرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحرین از دس اینڈ somewhere over here، بحرین. اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس کا جو گورنر ہے منذر ابن سوا سے جو ہے اسلام کا پیغام پہنچایا، اس کی دعوت دی. تیسرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمامہ is somewhere between بحرین and عمان. یمامہ کے بارے میں ہم یہ سمجھ لیں کہ یمامہ سب سے فرٹائل ایریا ہے پیننسولا آف عربیہ کا، اور پوری پیننسولا آف عربیہ میں جتنی بھی گیہوں ہوتی ہے وہ بیسیکلی یمامہ میں ہوتی ہے. عمان اور یمامہ، چیفلی فرام یمامہ. سو اسپیشلی ان دا ایریا آف حجاز، مکہ اینڈ مدینہ، جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مقیم رہے ہیں، یہاں پر گیہوں جو ہے وہ ایک فورن پروڈکٹ تھا، اور یہ یمامہ سے آتی تھی، یمامہ سے لائی جاتی تھی. تو گیہوں ہمیشہ مہنگا ہوتا تھا. گیہوں واز اے ڈیلیکیسی. جو لوکل اسٹیپل ڈائٹ تھا وہ جو تھا حجاز کے ایریا کا.
جو اس کی روٹی کھاتے تھے اور جس کو دوسرے الگ الگ فارم میں اسٹیپل ڈائٹ، ہمارے یہاں کا اسٹیپل ڈائٹ ساؤتھ والوں کا رائس ہے اور نارتھ والوں کا روٹی ہے، ویسے حجاز کے ایریا کا اسٹیپل ڈائٹ واز جو. سو گیہوں کی روٹی واز آلویز اے ڈیلیکیسی، اور یہ یماما سے آتی تھی. یماما جو ہے یماما کے بھی جو جیسے گورنر ہیں، انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام پہنچایا. اس کے علاوہ غسانی، غسانی جو ہے یہ نارتھ میں آتے ہیں غسانی، اور یہ جو ہے الائنس میں ہے غسانت. یہ ان کو کنگ آف ڈیمسکس کا درجہ حاصل ہے، اور انہیں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام پہنچایا. اور اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمان، یہاں پر بھی جو ہے اپنا اپنا پیغمبر، اپنے میسنجر کو جو ہے اسلام کی دعوت کے ساتھ جو ہے وہ بھیجا ہے. اب ہر جگہ ایک الگ ریسپانس جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ملا ہے. سب سے انٹرسٹنگ ریسپانس جو ہے وہ ہمیں خسرو کا دیکھنے کے لیے ملتا ہے کہ یمن کا یہ جو وائس رائے ہے، اس نے اپنے 2 نمائندوں کو وہاں بھیجا. جب یہ 2 نمائندے یمن کے وائس رائے نے کیوں بھیجا؟ بیکاز یمن کا وائس رائے ہیز بین از اے وائس رائے آف خسرو آف دا پرشین امپائر. تو جب یہ دو انوائے پہنچے ہیں مدینہ، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تمہارا جو خسرو ہے اس کی حکومت جو ہے وہ گر چکی ہے، اس لیے کہ وہ جو خسرو 2 تھا اس کو اس کے خود کے بیٹے قود نے جو ہے ہلاک کر دیا تھا، جسٹ بیکاز وہ تخت پر جو ہے قابض ہونا چاہتا تھا. یہ نیوز جو ہے ظاہر سی بات ہے اس انوائے کو نہیں پتا تھی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وائس رائے کو جو ہے پیغام بھیجا، اور اسلام کی جو بھی تعلیمات تھی وہ ان انوائس کو جو ہے دی گئی. یہ انوائس جب واپس آئے ہیں وائس رائے کے پاس یمن کے، اور اسے بتایا کہ ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے جو کنگ ہے پرشین کنگ، اس کا وہ جو ہے اس کا وہ has been killed by his own son. اور 1 یا 2 دن بعد یا کچھ عرصے بعد یمن کے وائس رائے کو جو یہ نیوز ملی، تو he understood that this couldn't be from an ordinary person، اور وہ جو ہے اسلام لے آیا. اور پھر جب وہ اسلام لے آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ریٹین رکھا. یہ نہیں کہا کہ چلو اب تم ہٹو، ہم کسی اور کو اپنا یمن کا رولر بنا کے وہاں بٹھائیں گے. آپ سے نے کہا ٹھیک ہے تم اسلام لے آئے ہو، now you will only handle، you will only manage this area. اور تو یہ تھی فرمائی سیاسی پالیٹکس انشاء اللہ تعالیٰ ڈسکس کریں گے with this دعا to اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ہمیں اخلاص کے ساتھ سچی ہو کر جو ہے زندگی میں اخلاص نیت کے ساتھ آپ کا عبد بنائیے. اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول کر لیجیے، اور جتنی بار ہم غلطی کریں ہمیں اتنی بار توبہ کی توفیق دیجیے، اور ہمیں بار بار ہماری توبہ کو قبول فرما لیجیے اللہ تعالیٰ. اور ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے اور سمجھنے اور اس سے بصیرت حاصل کرنے والا بنا دیجیے. اللہ تعالیٰ اس ملک میں اور پوری دنیا میں جو ہے مسلمانوں کو چین اور سکون اور اطمینان اور امن عطا کرے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی تعلیمات کے مطابق اپنے آپ کو بہت زیادہ نفع بخش بننے والا جو ہے بنا دے. ہمیں عمل کی ترغیب عطا کرے اللہ تعالیٰ، اور ہمیں بھی ابو بصیر اور اس کے گروپ کی طرح جو ہے جو بھی ریسورسز ہمیں حاصل ہیں اسے بروئے کار لا کر ایکشن کی جو ہے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے.
آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ شکرا. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ شکرا.